बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, बहुत शुक्रिया आपने वक्त निकाला ये वीडियो देखने के लिए। नाज़रीन, आज मैं आपको ये नहीं कहूँगा कि ये चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, फीडबैक दें, बिल्कुल नहीं कहूँगा, क्योंकि ये वीडियो आपको खुद बताएगी कि आपने लाइक करना है, शेयर करना है या सब्सक्राइब करना है। आप सिर्फ ये तस्वीर देखें, ये मैं तस्वीर जो आपको इस वक्त स्क्रीन पे नज़र आ रही है, रिपोर्टेडली ये तस्वीर है दरिया फरात की, जहाँ से लोग ये सोना निकाल रहे हैं। ये सारे लोग जो आपको इस तस्वीर में नजर आ रहे हैं, रिपोर्टेडली ये तस्वीर दरिया फरात से ये जो सारे लोग हैं ये सोना निकाल रहे हैं। और आपको याद होगा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि अनकरीब फरात अपना पानी हटा देगा, दरिया फरात, और उसके नीचे से सोने का खजाना निकलेगा जो वहां होगा, वो उसमें से कुछ ना ले। लोग उस खजाने के करीब मत जाएं। नाज़रीन, अब दरिया फरात सोना उगल रहा है और लोग वो सोना इकट्ठा कर रहे हैं। और याद रखें, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सख्ती से मना फरमाया था कि उस खजाने के करीब मत जाना। क्या वो वक्त आ चुका है? क्या हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये पेशगोई सच होने वाली है? जानते हैं, मोहम्मद, उसामा, अली, आप इनको सुनते हैं, पाकिस्तान और दुनिया भर में इनकी एक फॉलोइंग है। रिलीजियस स्कॉलर है, बिजनेस कंसल्टेंट है। आज मैं इनसे ये जानना चाहूँगा कि ये लोग किस तरफ, जब नबी करीम ने मना किया है तो ये लोग क्यों खजाना जमा कर रहे हैं, क्यों उस सोने के पीछे भाग रहे हैं, और इसका अंजाम क्या होगा? जी उसामा साहब। जी बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो काफ़ी और चीज़ों से भी मना किया। तफरके में ना पड़ो, अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थामे रखो, और आप जिसको कलामुल्लाह कहते हैं, बेसिकली वो आपके लिए सबसे पहले तो कलाम मोहम्मद है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और इसीलिए इसमें जब आप लोग अंदाज देखते हैं, होवल होवल, जब वो अंदाज होता है होवल, वो है, तो वहां कहानी और होती है। इसी तरीके से ये जो रिवायात है उसमें थोड़ा सा प्रॉब्लम ये है कि एक तो तर्जुमों के मसले हैं और लेने वाले की सेंस के अपने भी वो है कि वो किस तरीके से ले रहे हैं। लेकिन अगर रिवायत अपनी सेहत में दुरुस्त मान ली जाए, सही हो जिस तरह की, और फिर उसकी, तो फिर ये देखें वो हो के रहना है, क्योंकि अल्लाह ताला अपने साथ आपके पूरा कुरान भरा हुआ है, जहां भी जिक्र आता है अतीउल्लाह व अतीउर रसूल, अतीउल्लाह व अतीउर रसूल, अल्लाह ने अपने साथ आपको। और हालांकि देखें ये लोग तो बड़े शिर्क बिद्दत और इधर उधर की कहानियां करते हैं। अल्लाह ताला की जात बेनियाज है, बेपाया है, लामहदूद है, इन्फिनिटी है, ज़मा और मकान की कैद से आज़ाद है, लेकिन और लगा दी है, एंड समझ आता है, एंड अल्लाह की अताअत करो एंड रसूलुल्लाह की अताअत करो। तो कहानी ये है कि जो भी पैगाम, जो भी बात हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़बान मुबारक से आप सुनते हैं, आप तक पहुंचती है, उसने होके रहना है। अब प्रॉब्लम ये है कि जो दीन इस वक्त हम तक पहुंचा है वो इस अंदाज और इस तरीके से पहुंचा है कि वो बहुत ज्यादा मिलावट ज़्यादा है। इस वक्त मुसलमान, वो मुसलमान उस क्राइटेरिया पे पूरा नहीं उतरता कि जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसको पहचान सकें इसके अतवार या इसके अंदाज से। इस मामले को, फरात वाले इस रिवायत को समझने के लिए अबू ज़र गफारी, हजरत अबू ज़र गफारी, इस आसमान के नीचे अबू ज़र से सच्चा कोई नहीं, इस नीले आसमान के नीचे
अबू ज़र से सच्चा कोई नहीं, ये सबसे बड़े मतलब एक सहाबी के लिए सबसे बड़ा तमगा था। और वो सहाबी की जिंदगी देखें, कबीले के सरदार थे, सरदारी छोड़ के आपकी खिदमत में आ गए थे। उसके बाद उनके साथ बाद में आपके पर्दा फरमाने के बाद क्या कुछ नहीं हुआ, इलाका बदरी और एक वीरान सहरा में मौत। और वो कहते क्या थे, वो यही कहते थे कि ओ नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो तुम्हें माल जमा करने से रोका था, ये सब इकट्ठा करने से रोका था। तो लोग उस वक्त भी करते थे और फिर आप बुरे लगते थे उन असहाब को जिनके मिजाज पे इनकी ये रिवायतें याद दहानियां गिरा गुजरती थी। तो फिर इनको इलाका बदल कर दिया जाता था, कभी शाम वाले फिर मदीना, कभी मदीना वाले फिर वापस, और आखिर लकोदक सहरा। तो माल जमा करने के मुतालिक जो सबसे बड़ा आप लोगों के पास एक एविडेंट एक लिटरेचर हिस्ट्री का, वो हजरत अबू ज़र गफारी की जात है। और उनका वो लाइफ देना है, जान देना है इसी चक्कर में कि उन्होंने डिस्करेज किया और बार बार रिमाइंडर दिया। एक दफा इनको जब शाम भेज दिया गया तो शाम में इनको लालच देने की खातिर, बाई करने की खातिर इनको चंद सोने की शर्फियां भेजी गई कि चलो इसका मुंह बंद ऐसे ही होगा, चुप हो जाएगा, उधर से आया मदीना से ताजा ताजा, तो शायद ट्राई मारी गई। लेकिन आपने वो अशरफियां जब वो सरकारी बंदा जो भी देने गया तो आपसे पूछा कि हाँ भी ये पूरे गांव को या पूरे ये शहर को बांटी गई है, ये सिर्फ मुझे? उन्होंने कहा सिर्फ आपके एजाज में है ये तोहफा अमीर की तरफ से। तो उन्होंने कहा ये जब तक पूरे गांव या शहर को ना बांटो मुझे नहीं चाहिए, ले जाओ। उन्होंने वो एक रोटी निकाली अपनी थैली से और वो दिखा के कहा कि ये देखो, ये रोटी इस वक्त की मेरे पास मौजूद है, ये मैं खा लूंगा और कल की वो मेरा ऊपर मालिक है। तवक्कल अल्लाह की सबसे बड़ी जो आप लोगों को नज़ारे हैं ना, वो हजरत अबू ज़र गफारी रज़ी ताला अन्हा की जिंदगी से सीधा से मिलेगी। मतलब कमाल कि आपका तवक्कल, ऐसा तवक्कल कि इवन कि इन्होंने अपनी जब ये हालत थी कि अशरफियां सोने की और वो रोटी दिखा रहे हैं कि ये रोटी देखो मेरे पास है। अब आए ये जो आपको आपने कहा कि जी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना किया है और ये सोना निकाल रहे हैं, तो मैंने आपको इसलिए मदीना की सैर करा दी है कि इनको निकाला ही इसलिए जाता था कि ये जमा करने के खिलाफ रिवायतें बयान करते थे उस वक्त में। तबा ताबी नहीं है, सहाबी है, अभी ताबेइन का दौर नहीं है, तबा ताबेइन का दौर नहीं है, तो उधर के नजारे कर लें आप। तो इसलिए ये होके रहना है, जो कहा वो होके रहेगा। लेकिन असल बात यह है कि जो हुब्बे अहले बैत रखते हैं और जिनके जिनके जैसे कहते हैं कि लीडर या जिनकी जो रहनुमाई अबू ज़र गफारी जैसे जलीलुल कदर सहाबी करते हैं, वो लोग फराद को हाथ नहीं लगाएंगे। उनको पता है कि ये दुनिया की कितनी अहमियत है। उसामा जो साहब, उसामा जो साहब, इनको इन जैसे असहाब रसूल के जैसे कहते हैं नक्शे कदम को अपना बेंचमार्क समझते हुए आगे बढ़ते हैं, वो नहीं जाएंगे। बाकी जाने ही जाना, दुनिया सारी फितने में पड़ी हुई है आपकी। उसामा साहब, रवायात में आता है कि वो कुर्बे क़यामत का जो वक्त है उसमें दरियाए फ़ुरात में सोने का पहाड़ जो है वो निकल आएगा और तुम उसके करीब मत जाना। अब पहाड़ तो डेफिनेटली, अगर अल्लाह के नबी ने कहा तो पहाड़ तो निकलेगा। अब ये जो समंदर से वो सोना लोग निकाल रहे हैं, तो क्या आपको ये आप बता सकते हैं कि ये जो फितनों का दौर है, ये वो जो दौर फितन में बताई गई थी निशानियां, अब वो मुकम्मल तौर पे हम उसी तरफ जा रहे हैं? दज्जाल का ज़हूर, मौला इमाम महदी का दज्जाल का सॉरी ज़ाहिर होना और मौला इमाम महदी का ज़हूर और फिर हज़रत ईसा की आमद, ये सारे वो नक्शे बन चुके हैं। देखें, ज़हूर वर्ड वैसे भी जाहिर होने से है, तो कोई इतना कोई ये मुबारक से नहीं है, ये उसके लिए भी लग सकता है दज्जाल का ज़हूर, कोई ऐसी बात नहीं। दूसरी बात यह है कि जो इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम की जो कमी है ना, वो जिस दिन आपको शिद्दत से महसूस हो, जितनी होने लग गई, उस दिन उनके आने का वक्त करीब हो जाएगा। जब आप लोगों को जैसे कहते हैं ना, सांस ना आया, आप लोगों को समझ ना आई, आपके पॉलिटिकल सिस्टम, पॉलिटिकल मूवमेंट्स, पॉलिटिकल सारा एक्यूमेन जो भी कह लें,
جب زمین بوس ہو گیا اور آپ ایسے بوندھلے ہوئے اوپر دیکھیں گے پکاریں گے تو پھر سمجھیے گا کہ وہ تو وقت آ گیا. اور ابھی آپ لوگوں کو لگنے لگ گیا ہوگا کہ وہ وقت میں آپ لوگ داخل ہونے کو ہیں. جیسے ظلم اتنا ہے ہر جگہ ہر ملک میں. مطلب کھلے امریکہ کی سڑکوں پہ بھی ویسے ہی اب پڑ رہے ہیں جیسے پاکستان میں لٹا کے اور مار کے اور کٹ کے. وہاں کی پولیس بھی سیم آپریشن کر رہی ہے. وہاں بھی آپ کو شہروں میں جب پچھلے دنوں پرابلم ہوئی تھی تو سیکیورٹی فورسز اور دوسری جو ڈیفنس فورسز بھی نظر آئی سڑکوں پہ. اچھا قدرتی آفات بھی پاکستان جیسی آئی کہ کوئی فلڈ کے لیے تیاری شہری نہیں تھی ٹیکساس میں. اچھا اسی طریقے سے ابھی کیلیفورنیا کے آگے اور بھی اٹھاتے چلے. حرکتیں ہر طرف ایسی ہی. پھر انڈیا ہو ہماری اگر وہ خاتون کو گولی ماری تو سکھ نے ادھر بھی گولی ماری انڈیا میں بھی. تو اوورآل اگر آپ زمین پہ دیکھیں گے کہ وہ جو سکھ نے اپنی بیٹی وہ کرتی تھی سپورٹس میں تھی تو اس کو گولی مار دی کچن میں کھڑی کو. وہ انڈیا والے ہمارے تو اٹھا لیتے ہیں نا اپنی نہیں بتاتے اس طریقے سے. تو اوورآل زمین جو ہے وہ ظلم سے جب بھر جاتی ہے. اب خواتین ہی ہے. اب کتنی بڑی میں کہتا ہوں کہ ہپوکریسی ہے کہ آپ لوگ دیکھیں کہ آپ باہر کی کسی مانگنے والی سڑک پہ نادار خاتون کے لیے بڑے رحم اور ہمدردی کے جذبات رکھتے ہیں انسانیت رکھتے ہیں. لیکن گھر میں سے آپ ایک کسی کی بیٹی یا کسی کی وہ جو ہے بہن ہے کسی کی ماں ہے اس کا آپ نے بڑے برے طریقے سے دل توڑ کے نکلے ہیں. وہاں آپ کی انسانیت کہاں گئی؟ یہ دوہرا میعاد آپ کی زندگیوں میں آ چکا ہے. اور خاتون بڑی دکھی ہے اس معاشرے میں. اس کو اسلامک جو وہ تھا ایک تو بی بی فاطمہ تو زہرا سلام اللہ علیہا ویسے پڑھائی نہیں گئی اور خواتین نے بھی پڑھنا مناسب نہیں سمجھا کہ جنت کی سردار ہے وہ ایک خاتون ہے جس جنت میں جانے کے لیے دنیا بنی ہے. اس جنت کی سردار کو پڑھیں تو صحیح اس کا کرزما جو ہے اس کا اثر تو لیں. اور مردوں کے جو سردار ہیں جنت کے وہ اس کے بھی بچے ہی ہیں. تو کل ملا کے تو خاتون ہی ہے جو لیڈ کر رہی ہے آپ کی اتنی ہائی پوزیشن جو ہے. تو اب جب یہ ظلم اتنا بڑھ جاتا ہے جب یہ زمین پوری اس ظلم اور اس سے جب بڑھ جاتی ہے تو دور فتن کی وہ ساری باتوں میں کون سی کسر رہے گی؟ بیٹی ماں سے لونڈی کا سلوک کرے گی بالکل. اچھا اسی طریقے سے یہ جو آج آپ کے ٹرانسجینڈرز کے معاملات ہیں وہ سارے. اچھا پھر اسی طریقے سے جو ہومو سیکسولیٹی ہے وہ بالکل. اچھا اس کے بعد ناپ تول. اچھا آج آپ کو ایک اور ٹپ دوں یہ سارے انجوائے کریں گے ذرا بالکل الرٹ ہو جائیں. آ گئی ہے سمجھے آ گئی ہے. جتنی قوموں پہ جس بات سے عذاب اترا ہے انڈیویجولی وہ ساری کی ساری چیزیں جب مکمل طور پہ اس زمین پہ رونما ہو جائیں گی جن پہ کبھی عذاب آئے تھے تو پھر فائنل شاٹ آ گئی. مثال کے طور پہ ایک قوم پہ ناپ تول میں کمی کرنے سے آیا تھا عذاب. اس ٹائم آپ کے ناپ تول کے پیمانے ٹھیک ہے. یہ جو 10,000 کے بدلے میں اتنا سا وہ ایک بال الٹا کر کے دے دیتے ہیں یہ آپ کے فائن ڈائن میں اور ایسے دو سوشی کی وہ رکھ کے اور ایسے تھوڑی سی کر کے جو کر دیتے یہ جسٹیفائی کرتا ہے ویلیو آف منی ہے. اچھا اسی طریقے سے آپ باقی معاملات میں اپنے چیک کر رہے ہیں آپ کی لال مرچ میں ملاوٹ. آپ کا دودھ ہی نہیں مل رہا خیر خالص دودھ ہی نہیں آتا. اگلے دن میں کسی گاؤں کی سائڈ پہ گیا چائے پی دل کرے پیک بھی کروا لوں کو ہفتے کی لے لوں. اماں کو کہا کہ یہ اپنا دودھ والا بھی بنی گالا میں ہے تو بھئی یہ بھی گاؤں کے علاقے ہی ادھر ایسی مطلب پرائس بھی مرضی کی تو وہ چائے میں کیا تھا اور اس میں کیا. پوائنٹ سمجھتے جائیں. ملاوٹ پہ قوم گئی ہومو سیکسولیٹی پہ قوم گئی ٹھیک. اچھا اس کے بعد آپ لوگوں کی جادو. بے شک اللہ تعالیٰ نے بھی فرشتے اتارے تھے. یہ تھوڑا سا دماغ کھولا کریں. دین اتنا سخت اس انداز سے کوئی ڈرنے کی چیز نہیں ہے جتنا آپ کو مولوی کیونکہ خود چھوٹے دماغ کا تھا اس نے آپ کو بھی ڈرا کے رکھا ہوا ہے. کھل کے کوئی شرک ورک نہیں ہونے لگا. کوئی علم حاصل کرنا اللہ تعالیٰ کی طرف بڑھنا اس کی معرفت حاصل کرنے سے کوئی وہ نہیں ہو جاتا. اور اصل میں جو شرک ہے وہ آپ کر رہے ہیں اور آپ کو پتا نہیں. وہ تو میں کہتا ہوں بغیر بسم اللہ کے پیناڈول کھانا بھی شرک ہے کہ اللہ کافی نہیں ہے شافی نہیں ہے دماغ میں اور گولی سوچ لی کہ یہ شفا دے گی اور بسم اللہ پڑھی نہیں تو وہ بھی شرک ہے. پھر تو دکھاوے کی نماز شرک ہے.
اللہ کے مقابلے میں اپنی میں کرنا شرک ہے، پھر تو یہ بھی ہے۔ تو پھر ہاروت ماروت جو فرشتے آئے تھے وہ جادو سکھانے آئے تھے، ٹھیک، جادو سکھانے آئے تھے جادوگروں کے مقابلے میں۔ حضرت موسیٰ کے بھی عصا کا جو وہ تھا سارا معاملہ جادوگروں کے مقابلے میں جادو ہی کیا گیا، مطلب دکھایا گیا تھا جادو۔ سین یہ ہے کہ یہ وہ جتنے بھی قوموں پہ عذاب، مینڈکوں کا عذاب اترا کسی قوم پہ، کسی پہ ناپ تول، کسی پہ یہ کرنے کا آپ کے یہ اس کے تھے۔ پھر وہ ایک قوم جو ہے وہ کیا کرتی تھی، جو سنوبر کا درخت کی ہم نے ایک کہانی سنائی تھی اصحاب رس، وہ سیدھے کے سیدھے پرستش ہی اس کی کرتے تھے۔ مطلب ایکچولی اللہ کے مقابلے میں زیادہ تر تو مشرکین کے ساتھ ہی سلوک ہوئے، اور اب اس ٹائم اللہ کے مقابلے میں پولیٹیکل سسٹم، اللہ کے مقابلے میں شفا، اللہ کے مقابلے میں فصل، اللہ کے مقابلے میں زندگی، اللہ کے مقابلے میں بچہ، اللہ کے مقابلے میں ہر وہ چیز کا انتظام کر دیا گیا ہے جو آپ کو بہترین مشرک بنانے کے لیے کافی ہے، اور آپ کے توکل پہ ایک بہت بڑی کاری ضرب ہے۔ آپ بتائیں دور فتن کی کیڑی کسر رہے گی، جس پہ قومیں تباہ ہوئی ہیں تو پھر بالکل اب بھی صحیح، ہوں گی۔ تو اب آپ بھی ان ساری ہوں۔ چیزوں کو اگر اس اینگل سے ٹیلی کرنا شروع کریں گے تو میں سمجھتا ہوں کہ آپ کو یقینی طور پہ محسوس ہو جائے گا کہ آپ لوگ داخل ہو گئے اس ٹائم میں، جس ٹائم میں ہر وہ آخری وقت کی جو پریڈکشن یا چیزیں اب ہر روز پوری ہوتی دیکھیں گی۔ اور بس مولا علی کا جو فرمان ہے کہ صبح شام پھر بلائیں اتریں گی، تم صبح مومن ہوگے، شام کو کافر ہوگے، بس دعا یہ کرنا کہ جب خاتمہ ہو تو وہ حالت ایمان میں ہو۔ اتنا ٹف ہوگا، اور بہت اس میں شکریہ، درود کی کثرت کا حکم ہے۔ بہت شکریہ، جزاک اللہ اسامہ صاحب، بہت شکریہ۔ ناظرین اجازت دیں، پھر حاضر ہوتے ہیں، تب تک خدا حافظ۔